जावेद साहब को पहली दफ़ा मैंने जाना जब मेरे साथ मेंबर थी शबाना, तो शबाना हम 6 साल इकट्ठे रहे राज्यसभा में। जावेद साहब का नाम तो सुन रखा था क्योंकि उर्दू सहाफत से शुरू की थी इसलिए वो जानता, लेकिन उसने कहा कि भाई तुमने कल कौन सी तकरीर की, मेरा मियाँ तो पागल हो गया, वो स्पेक्टेटर गैलरी में बैठे हुए थे तब, ये मेंबर नहीं थे। तो मैंने उसमें यही कहा था कि भाई हम कहाँ गलत रास्ते पर चल गए, क्योंकि इतने सालों से हम सेकुलरिज्म कहते रहे, सेकुलरिज्म करते रहे, या उसका मतलब हम लोग कुछ लोग तकसीम के ख़िलाफ़ थे, काफ़ी लोग तकसीम के ख़िलाफ़ थे, पर खैर वो एक हादसा था, हो गया। लेकिन अब मैंने शुभाना ने कहा भाई तुमने क्या कहा, मैंने कहा मैंने तो यही कहा कि हम कहाँ भटक गए। तो आज भी यही मैं कहना चाहता हूँ कि हम कहाँ भटक गए। 70 साल से एक ऐसा समाज चाहते हैं जिसमें एक मज़हब अपना अपना हो, लेकिन नेशनैलिटी और मज़हब इकट्ठा नहीं होता। तो ये लेकिन पता नहीं कि क्यों लोग रास्ते से भटक गए। मैंने शायद जावेद साहब को याद ना हो, हम लाहौर में थे तो हम बैठे हुए थे, अभी शायद उसकी बारी नहीं आई थी अभी प्राइम मिनिस्टर की, तो हम दोनों बैठे, तो इनके साथ एक आदमी और बैठा था जो पाकिस्तानी का था, तो मैं सुन रहा था। तो वह पाकिस्तान वाला यही कह रहा था आप मुसलमान हो और ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान मुसलमान, तो ये कहने लगे भाई क्या बात करते हो तुम, मुझे तो तुम्हारी समझ नहीं आती। तो ये काफ़ी मैं ओवर हियर कर रहा था। तो जावेद साहब न सिर्फ एक सेकुलरिज्म में यकीन रखते हैं और उसमें पुख्ता हैं, बल्कि ये भी कि जो उनसे खिदमत हो सकती है इस बात में जो भी कंट्रीब्यूशन है वो करते रहते हैं। और मैं बहुत खुश हूँ और मुझे इस बात का फख्र है कि इनकी जो बेटर हाफ है वो मेरे साथ 6 सालों में इकट्ठे रहे, और वो बाद में ये खास खुद भी हाउस में आए, लेकिन हम तो दोनों ये एक बात शबाना और मेरे में कॉमन थी कि भाई ये पाकिस्तान तो बन गया ठीक है, लेकिन अब हो गया ख़त्म, अब कुछ आगे बढ़े, लेकिन हम बढ़ नहीं बढ़ रहे थे, फिर कुछ थोड़ा सा आजकल फिर कहीं झटका आ गया। तो मैं समझता हूँ कि जावेद जैसे लोग या जो हैं इनका कंट्रीब्यूशन वो थोड़ा सा झटका, थोड़ा सा इधर उधर, लेकिन फिर हम कौम को उसी मंजिल पर ले चलें, उसी रास्ते में ले चलेंगे जो कि हमारे हमने गांधी जी से, जवाहरलाल नेहरू से, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से सीखा था। बहुत बहुत मैं जावेद साहब की इस बात में तारीफ करता हूँ कि ये डगमगाए नहीं, इसे अपने कायम रहे, और इंशाल्लाह इनकी मदद से हम आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया कुलदीप जी। आपने कहा कि इस वक्त एक झटका लगा है, अब बाद में पूछते हैं कि झटका है या इसके क्या इम्प्लिकेशंस हैं, लेकिन शुरू जावेद साहब आज की गुफ्तगू को मैं ज़रा एक ज़ाती सवाल से करना चाहूँगी। रंजीत चौहान ने शाम का उन्वान दिया है शौक की इंतहा, आप अपने शौक की इंतहा से अपने आप को कितना दूर या कितना पास इस वक्त मानते हैं, या अभी इश्क के इम्तहान और हैं? शौक का मतलब ही यह है कि वो शय, शौक़ तो आपका उसी चीज़ से हो सकता है, उसी से दिलचस्पी हो सकती है जो ज़रा सी आपकी रीत से, आपकी दसरथ से बाहर हो। जब आपके पास है तो शौक नहीं है फिर, तो बल्कि शौक़ पे ही मेरा जिस गज़ल के 2-3 अशार उन्होंने सुनाए थे उसी का जो मतलब था वो यही था कि हमारे शौक़ की ये इंतहा थी, कदम रखा कि मंजिल रास्ता थी, कि जब आप जिस मंजिल पे पहुंच जाते हो तो रास्ता बन जाती है, वो मंजिल नहीं रहती है। तो बस यही उसका जवाब है कि पहले भी शौक़ था और अब भी शौक़ है।
اچھا آپ نے اور ہم نے اس قسم کے کیو این ایز مختلف شہروں میں مختلف آڈینسز کے لیے کیے ہیں, لے ایک سوال ہے جو میں آپ سے لگ بھگ ہر دفعہ ہی پوچھتی ہوں اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ ہمیشہ اس کا ایک الگ جواب دیتے ہیں. تو اب میں پھر سے آپ سے پوچھوں گی, واٹ ڈز پوئٹری مین ٹو یو؟ آپ کے لیے شاعری آپ کے نزدیک کیا شے ہے؟ دیکھیے, ہر بار اگر میں نیا جواب دیتا ہوں تو اس سے مجھے, آپ نے جو کہا تو مجھے ایک بات یاد آئی کہ کسی نے بڑی معقول بات کہی تھی کہ جھوٹے کی میموری اچھی ہونی چاہیے, ورنہ ہر بار وہ نئی بات کہے گا. تو جہاں تک شاعری کیا ہے, یہ ایک بڑا دشوار سوال ہے. شاعری بہت کچھ ہے. اگر آپ صرف اس کی کرافٹ پہ بات کریں تو وہ نثر سے یا پروز سے اس لیے ڈفرینٹ ہے کہ اس کی اپنی ایک گرامر ہے. شاعری میں اور نثر پروز میں اور پوئٹری میں وہی فرق ہے جو بات کرنے میں اور گانے میں ہے. بات بھی آپ کرتے ہیں تو بات ہی کہتے ہیں, لفظ ہی بولتے ہیں اور گاتے ہیں تب بھی, لیکن گانے میں سر ہوتا ہے, تال ہوتی ہے. بات میں سر و تال کی ضرورت نہیں ہے. عام طور سے آج کل تو بہت سے لوگ بات بالکل ہی بے سر و تال کرتے ہیں, وہ الگ بات ہے. لیکن شاعری کا اپنا ایک کرافٹ ہے, جیسے میوزک کا کرافٹ ہے. جیسے کہ پائتھاگورس نے بڑے 3500 سال پہلے کہا تھا کہ ایٹ ون لیول میوزک از پیور میتھمیٹکس, دیٹ کین بی سیڈ اباؤٹ دا پوئٹری ٹو, اٹ از پیور میتھمیٹکس آن ون لیول. اب اس کے بعد کیا آتا ہے کہ صاحب یہ میٹر ہے اور یہ رائم ہے, تو اگر یہ رائم میں ہے اور میٹر میں ہے تو پوئٹری ہو گئی, وہ بھی نہیں ہے. اگر میں کہوں کہ 71, 72, 73, 74, 75, 76 تو کیا اشاری ہے؟ حالانکہ میٹر بھی ہے اور رائم بھی ہے. لیکن یہ تو بیسک کرافٹ ہے, یہ ڈھانچہ ہے جس کے اوپر شاعری کھڑی کی جاتی ہے. وہ شاعری ہے پیشن, وہ ہے شاعری امیجنیشن, وہ فینٹیسی, وہ تمام چیزیں مل کے. دراصل اب عجیب سی بات ہے کہ ایک طرف کرافٹ ہے جو کہ بالکل کولڈ بلڈڈ ہوتا ہے, کیلکولیٹڈ ہوتا ہے, دوسری طرف پیشن ہے, فینٹیسی ہے, ایموشن ہے, جو کہ آؤٹ آف کنٹرول چیزیں ہیں. تو ان دونوں کو ایک ساتھ کیسے ہوتی ہیں, یہ ایک عجیب پیراڈاکس ہے ایک طرح سے. لیکن میرا خیال سے تمام آرٹ جو ہے, وہ چاہے میوزک ہو, چاہے پینٹنگ ہو, چاہے پوئٹری ہو, یہ اس پیراڈاکس میں ہی پلتے ہیں. میں ایک مثال شاید میں نے پہلے بھی دی ہوگی رکشندہ, میں پھر دیتا ہوں اس لیے کہ وہ فزیکل ہے تو لوگوں کی سمجھ میں آسانی سے آتی ہے. ایک آدمی اسٹیج پہ ہیملٹ پلے کر رہا ہے, تو ہیملٹ کی ایکٹنگ تو اچھی تبھی کر سکے گا کہ جب وہ اپنے دل کو یقین دلا دے کہ وہ پرنس آف ڈنمارک ہے اور وہ کنفیوز ہے, وہ فیصلہ نہیں لے پاتا ہے. جتنا وہ اس بات کو انٹرنلائز کر لے گا, جتنا وہ اپنے آپ کو یقین دلا دے گا, اتنا ہی ہیملٹ لگے گا. دوسری طرف ڈائریکٹر نے ایک چاک مارک دیا ہوا ہے کہ یہ جب آپ بولیں گے ٹو بی اور ناٹ ٹو بی, دیٹ از دا کوسچن, تو آپ یہاں جائیں گے اور یہ جو سامنے لائٹ ہے یہ لیں گے. اب اگر وہ یہ لائٹ یاد رکھتا ہے تو پھر وہ اپنے کو ہیملٹ نہیں سمجھ رہا, اور اگر وہ اپنے کو ہیملٹ سمجھ رہا ہے تو پھر لائٹ کیسے اور چوک مک کیسے یاد رکھتا ہے؟ مگر یہ دونوں کام ایک وقت پہ ہوتے ہیں. اسی طرح سے پوئٹری میں بھی ایک طرف جہاں ٹوٹلی کولڈ بلڈڈ کیلکولیٹڈ کرافٹ ہے, تو دوسری طرف یہ فینٹیسی, امیجنیشن, ایموشن ہے, اور یہ دونوں ایک ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اور وہ بھی بہت سوچی سمجھی. پیشن جو ہے اس کی ڈیپتھ کو تو خود جس کا ہے پیشن وہ بھی نہیں جانتا. ایموشن اگر سچ مچ ہے تو اس کی گہرائی یا اس کا نقشہ تو خود جس کے پاس ہے وہ ایموشن وہ بھی نہیں بنا سکتا. تو دراصل جیسے ملکوں کے بیچ میں نو مین لینڈ ہوتے ہیں, ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں, اسی طرح سے کانشیس اور انکانشیس کے بیچ میں بھی ایک نو مین لینڈ, کہ جہاں آپ آدھے ہوش میں ہیں اور آدھے ہوش میں نہیں ہیں. پوئٹری یہ کانشیس اور سب کانشیس کے بیچ میں جو نو مین لینڈ ہے وہاں پیدا ہوتی ہے. وہ پوری طرح آپ کے حساب سے نہیں ہے. کچھ ایسا ہے کہ آپ خود بھی لکھتے وقت حیران ہوتے ہیں کہ یہ خیال کیسے آ گیا, اور کچھ ایسا ہے جو آپ سوچتے ہیں. Somebody has described good poetry in a very apt
term, good poetry is felt thought. अगर शायरी सिर्फ दिल ही दिल है तो थोड़ी देर आपको अच्छी लगेगी और फिर आप उस इमोशन को ओवरकम कर लेंगे. अगर दिमाग ही दिमाग है तो आपको लॉजिकल तो लगेगी, दिल को नहीं छुएगी, लेकिन वो ख्याल जो जज्बात में ढल गया हो वो है अच्छी शायरी. इस बीच में NDTV के मारूफ एंकर अभिज्ञान प्रकाश जी तशरीफ़ लाए हैं. मेरी उनसे दरख्वास्त है कि वो डाइस पे तशरीफ़ लाएं. उन्हें सवाल जवाब नहीं करने हैं क्योंकि वो मेरे ख्याल से सारा दिन टीवी पे यही करते हैं और उन्होंने खुद उससे माजरत की है. उनका कहना है कि अब तो उन्हें आदत पड़ गई होगी नहीं, उनकी ख्वाहिश थी और उनका ये था, हमारा भी इसरार था कि वो जावेद अख्तर साहब की कुछ नज़में जो हैं वो रिसाइट करेंगे. अभिज्ञान जी प्लीज़. जावेद साहब एक सवाल, जावेद साहब एक सवाल मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जिस उम्र में लोग शायरी छोड़ देते हैं या जिस उम्र में शायरी का आधे से ज़्यादा हिस्सा लोग लिख चुके होते हैं उस उम्र में आपने शायरी शुरू की? अब ये सोच समझ के काम करना चाहिए. ऐसे ही शुरू कर दिया. नहीं खैर, उसकी वजह दरअसल मेरे ख्याल से एक से ज़्यादा है. एक तो ये कि इतने शायर थे मेरे चारों तरफ, घर में भी घर से बाहर भी, कि वो एक गालिब का जो मिसरा है, कुछ शायरी ज़रिए इज़्ज़त नहीं मुझे, कि कुछ ऐसा मुझे नहीं लगा कि बड़ा अचीवमेंट होगा शायरी करूं. दूसरे ये कि जब थोड़ा होश संभाला तो अच्छी शायरी क्या होती ये समझ में आई. अब देखिए, जो जाहिल है या बेवकूफ़ है उसका एक सेल्फ कॉन्फिडेंस अलग होता है. तो अब आपको अगर समझ में आ जाए कि ये है क्या, तो फिर आप में डर पैदा हो जाता है कि भाई ये तो ये इतना अच्छा अच्छा लोगों ने लिखा है, हम लिख पाएंगे इसके आसपास भी, तो वो भी डराता है. तीसरे ये भी एक वजह है कि मेरे वालिद भी शायर थे. तो होता क्या है, दुकानदार का बच्चा जब बगावत करता है दुकानदार से तो दुकान पे बैठने से इनकार कर देता है. अब मैंने जब बाप से बगावत की तो क्या करता, दुकान तो थी नहीं उनकी कोई, तो अब शायरी थी उनकी दुकान, तो हमने कहा इस दुकान पर तो नहीं बैठेंगे. लेकिन बहरहाल जब वो दुनिया में नहीं रहे तो कुछ ऐसा लगा कि भाई किसी को तो दुकान पे बैठना ही है, तो बैठ गए. आप लिरिक्स कम से कम लिख रहे हैं तो इससे क्या एक आज़ादी महसूस करते हैं आप, और खुल के लिख रहे हैं? जी ऐसा कुछ नहीं है, उसकी कई वजूहात हैं. एक तो वजह यह है कि पिछले दोनों, जैसा कि आप वाकिफ़ होंगे, एक कॉपीराइट का बिल था जिसमें जो एक बेतहाशा और बिल्कुल तमाम तर ताकत म्यूज़िक कंपनीज और प्रोड्यूसर्स के पास थी उसके ख़िलाफ़ जहाँ म्यूज़िक डायरेक्ट म्यूजिशियन जो हैं हिंदुस्तान के और जो राइटर्स हैं उनके राइट सेव हों, उनको अपना हक मिले. इसको मैंने पार्लियामेंट में भी ले गया, वहाँ सारी डिफरेंट पार्टी से भी बात की और दोनों पार्टी से कोई 2.5-3 साल की कोशिश के बाद यूनानिमसली दोनों हाउसेस से वो पास हुआ. तो जाहिर है कि ये काम करने में म्यूज़िक कंपनी या बड़े प्रोड्यूसर मुझसे खुश तो हुए नहीं, इसलिए कि जब वो 100% रॉयल्टीज ले लेते थे अब उन्हें 50% मिलेगा, तो ये तो बड़ा नुकसान हुआ और वो गुस्सा मुझ पर निकाला गया कि एक तरह से मुझे बायकॉट किया. तो एक तो ये हुआ कि बहुत सी फिल्में मेरे पास आना इसलिए बंद हो गई कि, और ये अनाउंस करके, मतलब मेरे इमेजिनेशन में नहीं है, मतलब मैं कोर्ट भी जा सकता था इसलिए कि वो तो इलीगल काम है आप कार्टल बना के किसी को बायकॉट करें. लेकिन फिर उसके 2 दिन बाद उन्हें शायद उनके लॉयर्स ने बताया होगा तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि नहीं, हमने बायकॉट नहीं किया है, हमारी ये एडवाइस है अपने मेंबर्स को कि जब तक ये झगड़ा ख़त्म नहीं होता तब तक इनके साथ काम ना करें. वो भी तकरीबन बायकॉट ही हुआ. दूसरे ये, हाँ वही एक ही बात थी, उसको लफ्ज़ को उन्होंने इसलिए चेंज किया कि वो कोई कानूनी गिरफ्त में ना आए. उसके अलावा है क्या कि अब मैं जहाँ काम भी करता हूँ वहाँ अक्सर ऐसा होता है कि जो लोग हैं उनको बेसिक ग्रामर ही नहीं मालूम है, उनको क्या बेसिक क्या है शायरी, क्या उसके उसूल है, तो फिर उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है. तो ये भी एक मसला है. तो दरअसल ऐसी कोई बात नहीं है कि मैंने तय किया है कि मैं फिल्में कम लिखूँगा, वो हालात कुछ ऐसे हो गए कि मुझे ज़्यादा फिल्में ऑफ़र ही नहीं होती हैं. हाँ सच बात यह है, उसमें कहने में कोई हर्ज नहीं.
تو بہرحال اب جو ہے وہ کر دیتا ہوں لیکن جتنا میں پہلے کر رہا تھا اس کا تو ابھی ایک چوتھائی بھی میں نہیں کر رہا ہوں بہرحال چونکہ وقت مجھے مل گیا ہے زیادہ ورنہ ہر دوسرے دن ایک گانا لکھنا ہوتا تھا تو اپنا جو پرانا کام تھا میں اب اس کی طرف آ گیا اور ان دنوں میں نے دو اسکرپٹس ختم کی ہیں جو کہ مجھے امید ہے کہ اب مہینے دو مہینے میں اناؤنس ہو جائے سر آپ نے یہ جو ابھی ذکر کیا کہ بہت ساری جگہوں پہ اب جو مطلب بہت سالوں سے آپ فلمی گانے اس طرح نہیں لکھ رہے ہیں لیکن اس بیچ میں جاوید صاحب نے بہت عمدہ کام کیا اب وہ کام تھا اپنے دادا مستر خیر آبادی کی پانچ والیوم میں کلیات مرتب کرنا اور ان کا کلام پتہ نہیں کہاں کہاں اور کس کس نام سے منسوب تھا بہت ساری غزلیں تو جاوید صاحب جب ہم نے پڑھیں تو ہمیں لگا کہ یہ کہیں جاوید صاحب سے تو چوک تو نہیں ہوئی کہ یہ تو بہادر شاہ ظفر کی غزل ہے جاوید صاحب یہاں مستر خیر آبادی کے نام سے لکھ رہے ہیں تو یہ بہت اہم کام تھا اور جس کے لیے جاوید صاحب مجھے لگتا ہے کہ آپ کو وہاں سے سنیاس لینا ہی پڑتا تو یہ اچھا ہوا کہ وہاں سے آپ نے کچھ وقت کے لیے چھٹی لی اور مستر خیر آبادی کا یہ کلیات مرتب کیا جاوید صاحب کچھ اس کے بارے میں بتانا چاہیں گے اور چونکہ ہمارے پاس بہت سارے لوگوں کے فون آتے ہیں ای میلز آتے ہیں اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کا ایک انتخاب چھپے جو ہندی میں بھی ہو تاکہ ہندی والے چونکہ وہ پانچ والیوم میں کتاب ہے اور پانچ والیوم کا مطلب یہ ہے جیسے جاوید صاحب بھی کہتے ہیں کہ وہ تقریباً 8.5-9 kilos کی پانچ والیوم ہے تو وہ پڑھنا ممکن ہر ایک کے لیے نہیں ہے اور وہ اتنا لمیٹیڈ ایڈیشن بھی ہے تو جاوید صاحب اس اسٹیج سے اگر آپ یہ اناؤنس کر دیں کہ مستر خیر آبادی کی کلیات کا انتخاب جو ہے وہ آپ ہندی میں بھی شائع کریں گے تو مجھے لگتا ہے کہ سب کو بہت خوشی ہوگی 10 years وہ تو ہم کرتے رہے دھیرے دھیرے اگر مجھے معلوم ہوتا کہ سرنگ اتنی لمبی ہے تو شاید میں اس میں داخل ہی نہ ہوتا وہ ہوا یہ کہ یہ بھی ایک دلچسپ سی کہانی ہے کہ میرے والد کا انتقال ہوا تھا 1976 میں اس کے کوئی تقریباً 20 years بعد جو میرا چھوٹا بھائی اس گھر میں رہتا تھا میں تو الگ رہتا تھا تو اس نے وہ گھر بیچ کے بڑا گھر لینا چاہا اور کیا تو جب وہ سامان منتقل ہو رہا تھا تو ایک مسیری کے نیچے سے ایک کارڈ بورڈ کا باکس جس میں ردی کاغذ کچھ عجیب کاغذ سب پڑے ہوئے تھے اب وہ بمبئی کا پڑھا ہوا ہے تو اردو جانتا نہیں تو مجھے پورا ڈبہ اس نے مجھے بھیج دیا کہ بھائی اس میں اردو کے بہت کاغذات ہیں اور دیکھ لینا کیا کام کیا کیا نہیں تو اس میں کچھ بہت دھوبی کے حساب کی کاپی بھی تھی اور یہ بھی تھا وہ بھی تھا بیکار کے کاغذات بھی تھے کچھ وہ گانے فلمی یہ وہ اور اس میں کچھ خطوط ملے اعلی مسرور صاحب کے فراق گورکھپوری کے شاہ تمکنت کے تو وہ بھی امپورٹنٹ تھے بھائی وہ سنبھال کے میں نے رکھ لیے اس کے بعد مجھے اس میں ایک گٹھری ملی جو میں نے کھولی تو اس میں مستر خیر آبادی کی کوئی 150 کے قریب غزلیں اور ایک پریفیس بھی چھوٹا سا لکھا ہوا اختر صاحب کے یعنی شاید ان کا ارادہ تھا اسے چھپوانے کا وہ رہ گیا تو سلام کہے میرا جی تو میں نے سوچا کہ بھائی اسے چھپا دیں ہم تو جب میں نے اسے پڑھا تو مجھے خیال ہوا کہ اس میں کئی اشعار اور کئی غزلیں جو میں جانتا ہوں کہ مستر خیر آبادی کی اور پرانے ان کا کلام اس زمانے کے میگزینز میں چھپتا رہا لیکن وہ ایک ساتھ کتاب نہیں چھپی ان کا اچانک انتقال ہو گیا رہ گئی 1927 میں ہی ڈائی تو ان کی وہ جو پوئٹری چھپی ہے اور 27 سے پہلے کے پرانی سہیل اس طرح کے پرانے رسالے تو وہ اس میں تو یہ غزلیں نہیں ہیں جو مجھے یاد ہیں تو میں نے سوچا اس کے مطلب ہے کچھ اور بھی کلام ہے اور حد یہ ہے کہ خود اختر صاحب کے منہ سے میں نے کچھ غزلیں سنی تھیں مستر کی جو اس میں نہیں تھیں تو بھائی یہ کیسے تو چلو بھائی کچھ ڈھونڈتے ہیں تو دو میرے دوست تھے مجھ سے کچھ 8-10 years چھوٹے ہوں گے عمر میں تو میں نے وہ دونوں ایم اے ہیں علی گڑھ وہاں بمبئی یونیورسٹی سے اردو میں تو میں نے انہیں کہا کہ بھائی آپ لوگ اس کو بالکل پروفیشنلی لیجیے یو ول گیٹ فیس فار اٹ اور آپ میری مدد کیجیے اس لیے کہ میں ہر جگہ جا تو نہیں پاؤں گا تو میں رابطہ قائم کر لوں گا لیکن آپ جا کے وہاں دیکھ لیجیے گا کیا تو ان کا ٹھیک ہے اب
جو جو شہروں میں مشترکہ کوئی تعلق تھا جہاں رہے تھے جہاں کی رہائش جہاں کوئی وہ فیملیز تھیں جو انہیں جانتی تھیں تو ہم نے کام شروع کیا پرسنل لائبریریز بہت ہیں لوگوں کی تو وہ دھیرے دھیرے آتا ہی رہا اب ہم نے سوچا بھائی ہو گیا ابھی تھوڑا سا اور آ گیا پھر تھوڑا سا اور مل گیا پھر تھوڑا یہ تھوڑا تھوڑا ملنے میں 10 سال نکل گئے اور وہ 150 غزلیں جو ہیں اب 5 والیوم ہیں جو ہر والیوم 600-600 صفحے کا ہے مطلب جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کوئی 8.5 سے 9 کلو کی شاعری ہے وہ تو یہ حالانکہ یہ ابھی بھی کمپلیٹ نہیں ہے مجھے معلوم ہے کہ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے لیکن وہ مل نہیں پایا جتنا مل سکا وہ ہم نے حاصل کیا ایک جس کا انہوں نے ذکر کیا یہ غزل ہے نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں نہ کسی کے دل کا قرار ہوں جو کسی کے کام نہ سکے وہ میں ایک مشت غبار اب یہ دنیا میں بہادر شاہ ظفر صاحب کے نام سے مشہور ہے اور یہ بہت انٹرسٹنگ بات ہے کہ بچی سامنے بیٹھی ہے ابھی بتاتا ہوں ان کا بھی ان کی فیملی کا بھی ایک رول ہے اس میں تو یہ غزل بہادر شاہ ظفر کے انتقال کے 12 برس بعد منشی نول کشور نے بہادر شاہ ظفر کی شاعری چھاپی تھی کلیات اور اگلے 25 برس میں 18 برس میں اس کے 5 ایڈیشن ہوئے تو 12 اور 18 جوڑ لیجیے ان میں کہیں یہ غزل نہیں تھی اس کے بعد ہوا یہ کہ یہ غزل قوال اور گویے گاتے تھے اور اس کے بعد وہ کیا ہوتا کہ وہ اسے کہتے گلدستے چھپتے ہیں گلدستے چھپنے مطلب سارے شاعروں کی ادھر ادھر کی پوئٹری ایک پیمفلیٹ میں یا ایک دیبا اس میں بکلیٹ میں چھاپ دی گئی تو اس طرح میں کہیں وہ آ بھی گئی کیونکہ قوال اچھا اتفاق ہے کہ جو غزل ہے اس میں جو تصویر بنتی ہے وہ بہادر شاہ ظفر کی آخری دنوں کی بنتی ہے مگر خود مشترکہ دادا بھی انہی حالات سے گزرا اس لیے کہ مشترکہ گرینڈ فادر کی تو کالا پانی میں ڈیتھ ہوئی ان کو بھی وہ صدر الصدور تھے اوت کے چیف جسٹس اس کے بعد وہ آزادی کے اس میں انہوں نے حصہ لیا علامہ فضل حق خیر آبادی اور اس کے بعد ان پہ مقدمہ بھی چلا وہ قید ہوئے پھر انہیں انڈمان بھیج دیا گیا تو ان کی بھی پوری زندگی کا ہوتا اس کی بھی تصویر ہے اس میں لیکن بہرحال اب وہ چلتا رہا تو پہلی دفعہ 1958 میں خلیل الرحمٰن اعظمی صاحب جو کہ جن کی صاحبزادیاں سامنے بیٹھی ہیں انہوں نے ایک نوائے ظفر نام کی کتاب چھاپی 1958 اور اس میں انہوں نے یہ نوٹ بھی دیا کہ بھائی یہ ظفر کے جو مستند کلام ہے بالکل کنفرمڈ اس میں غزل نہیں ہے تو میں اسے الگ سے چھاپ رہا ہوں تو اس میں اب خلیل صاحب کا نام اتنا کریڈبل اور اتنا محترم کہ اگر انہوں نے اس طرح سے بھی چھاپ دیا تو اس وہ جو افواہ جو خبر تھی اس کو تھوڑی ہیلتھ مل گئی Although he had made it very clear. اس درمیان 1930s سے ایک بحث چل رہی تھی اور جو بڑے بڑے ریاض فتح پوری کے نگار میں عالم سرور صاحب کے رسالوں میں ان سب میں یہ عالم سرور صاحب کی گرینڈ ڈاٹر ہے تو میں نے سب کے رشتے دار یہاں پر جمع کرا لیا ہے تاکہ کوئی بحث نہ ہونے پائے تو وہ لکھتے رہے مختلف لوگ کہ یہ مشترکی ہے اور یہ ظفر کی نہیں ہے اس لیے کہ بھوپال میں فلاں فلاں نواب صاحب کی فلاں بیٹی کے پاس ان کا پرسنل جو کلیکشن ہے اس میں مشترکی ہاتھ کی وہاں پر موجود ہے یہ وغیرہ ہوتا رہا لیکن یہ قصہ بس کچھ ہاں نہیں اور شاید کے بیچ میں ہی رہا مجھ کو ایک کتاب ملی جو لکھنؤ میں ندوۃ العلماء میں کی لائبریری میں اس کا نام ہے امیر مینائی امیر مینائی کے ایک شاگرد نے لکھی ہے امیر مینائی کی ایک شاگردی تھوڑی سی مستر کی بھی تھی مستر نے اپنی ایک دو غزلیں ابتدائی دور میں امیر مینائی کو بھیجی تھیں اور انہوں نے ساری زندگی پھر اس کے بعد استاد مان یہ صاحب جو تھے آہ ان کا نام تخلص تھا انہوں نے امیر مینائی پہ کتاب لکھی تھی وہ کتاب چھپی 1928 میں یعنی مستر کی ڈیتھ کے 1 سال بعد
उसमें उन्होंने लिखा कि क्या है कि कभी कभी गाने से गज़लें अच्छी लगने लगती हैं, लेकिन जब आप कागज़ पे उन्हें रखिए तो मालूम औकात खुल जाती है गज़ल की। जैसे मुस्तर की ये गज़ल, न किसी की आँख का नूर हूँ न किसी का दिल का, गाने में इसकी बड़ी शोहरत थी, कागज़ पे लिखी गई तो मालूम हो गया कि क्या है, नहायत ही मामूली गज़ल है। तो ये उन्होंने 1928 में मुस्तर की तारीफ में नहीं, मुस्तर की बुराई में लिखी थी, और ये किताब मौजूद है। तो एक तो ये सबूत बहुत अहम मिला। दूसरे, एक दिन मैं एक एग्ज़िबिशन इनॉग्रेट करने गया, आर्ट एग्ज़िबिशन, वहाँ मुझे एक लड़की मिली और वो दुपट्टा वैसे ही काले रंग का हिजाब की तरह लपेटे हुए, और कहने लगी मैं आपसे कुछ बात करना है। मैं, कहिए क्या बात? कहने, मेरे वालिद आपसे मिलना चाहते हैं, उनके पास मुस्तर साहब के कुछ कागजात थे। तो मैं तो यही काम कर रहा था दोनों, मैंने कहा ठीक है तुम रुक जाओ, जब मैं यहाँ से निकलूँगा तो मेरे साथ बैठ के चलना, तो मैं घर चलूँगा। मैं तो मैं वहाँ से उनका घर, इत्तेफाक खुशकिस्मती से बहुत ज़्यादा दूर नहीं था आर्ट गैलरी से, तो वालिद साहब से मुलाकात हुई। वालिद साहब बहुत पढ़े लिखे आदमी मारे, उनका घर ही कुछ लाइब्रेरी जैसा लग रहा था। उन्होंने बताया कि उनके दादा का नाम था सर असरार अहमद खान, वो भोपाल में जुडिशियल मिनिस्टर थे उस वक्त जब मुस्तर जुडिशियल सेक्रेटरी थे, और इन दोनों की इतनी दोस्ती थी कि जो बहुत बड़ा शीश महल एक जगह है जो कि स्टेट गेस्ट हाउस था, उसी में दोनों रहते थे अलग अलग हिस्सों में। ढाई तीन साल के बाद मुस्तर चले गए होलकर्स के यहाँ इंदौर, सिंधिया के यहाँ, और कुछ उनका सामान पीछे रह गया। तो एक तो उनकी किताब थी, एक नोटबुक थी बड़ी, और कुछ और कागजात। तो मुझे उन्होंने नोटबुक दिखाई, तो मुस्तर की एक पूरी मसनवी उसमें अपने हाथ से लिखी हुई। मुस्तर के इस दरमियान में मुझे बहुत से लेटर्स वगैरह मिल गए थे मुख्तलिफ जगहों से, तो मैं हैंड राइटिंग तो पहचानता था। तो वो उन्होंने मुझे कहा कि देखिए, तो मैं देख लिया, मैं ये तो नहीं कह सकता मुझे दे दीजिए। तो वो कहने, वो कुछ कागजात भी हैं मेरे दादा से मेरे वालिद के पास आए, और फिर मेरे वालिद से मेरे पास आए, तो ये तब से रखे हैं, मगर है तो अमानत आपकी, इसलिए कि मुस्तर को इससे पहले वो वापस भेजते, मुस्तर का इंतकाल ही हो गया था। तो मैंने कहा ठीक है साहब, कहने ज़रूर आइएगा, मैं वो कागजात भी निकाल के रखूँगा। जी, मैं गया नहीं, और उसके बाद एक दिन मुझे उनकी बेटी का फ़ोन आया कि उनका तो इंतकाल हो गया। उसके फिर कुछ दिनों बाद बेटी का फ़ोन आया कि मैं, मेरी बहन और मेरे ब्रदर लोग आपसे मिलना चाहते हैं, मैं आ जाइए बॉम्बे में। तो वो आए, तो उन्होंने वो नोटबुक जो मुझे देखी थी मैंने, उसमें जिसमें पूरे में एक वो लिखी थी मसनवी, वो दे दी मुझे, और ये लिफाफा कह लें, उन्होंने ये भी निकाल लिया था, लेकिन वो फिर आप आए नहीं हो, रह गया, तो ये भी आप ले लीजिए। मैंने वो लिफाफा, बहुत सीधा सा लिफाफा, उसमें निकाला तो कुछ कागजात थे, किसी पे कोई गज़ल, एक अनपोस्टेड लेटर टू हिज सिस्टर, और एक पे ऊपर कुछ मसनवी लिखी, इधर कुछ लिखा, और उसके पीछे के कागज़ पे नीचे वो एक कुछ एड्रेस टू नवाब साहब टॉक कुछ शेर लिखे, और ऊपर ये गज़ल मुस्तर के हाथ की, पूरी गज़ल। अब ये तो बात ही ख़त्म हो गई कि ये ब्यास के सफ़ात थे जिसमें हर जगह गज़लें लिखी हुई हैं, वो एक साइज़ के कागज, और उसमें एक जगह उन्हीं उसकी गज़लों के और कसीदों के बीच में एक गज़ल मौजूद है जो मुस्तर के अपने हाथ की लिखी हो। मैंने ये जो किताब छापी हमने उसमें उसका पूरा डिटेल छापी हो। तो बहरहाल ये बहस हमेशा के लिए ख़त्म हो गई कि गज़ल किसकी। अब जैसे ही दादा की हिंदी में लिखी हुई ये मिल गई गज़ल, मैं छपा तो नहीं, भाई खैर तो मजाक की बात है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगले 2-3 महीने में ये आ जानी चाहिए। और हैरत की बात यह है कि ये मुझसे पूछ रहे हैं जबकि छापने वाले ये हैं। मैं इसलिए पूछ रहा था कि सब लोगों के इल्म में, क्योंकि बहुत सारे फ़ोन आते हैं हमारे पास, मेल आते हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं जो उर्दू रस्म अल खत से वाकिफ नहीं हैं, तो इसलिए ताकि ये रिकॉर्ड में एक चीज़ रहे कि बहुत जल्द जो है मुस्तर खैराबादी की जो कुलियात है उसका इंतखाब आप देवनागरी हिंदी में पढ़ सकेंगे। चूँकि इस सेशन के बाद मुझे जी बिल्कुल बिल्कुल इजाज़त जी बहुत अच्छी बातें हुई, लेकिन एक तल्ख बात की तरफ भी ज़रा गौर किया जाए।
آپ شاعر ہیں، آپ لیرسسٹ ہیں، حال میں آپ کا ٹرم ختم ہوا ہے راج سبھا ممبر کی طرح، آپ ایک پبلک انٹلیکچوئل ہیں، ہم نے اکثر و بیشتر آپ کو ٹیلی ویژن پہ سنا ہے، آپ بہت سی چیزوں پہ بہت سی رائے رکھتے ہیں۔ کلدیپ نیئر صاحب نے کہا ملک اس وقت ایک جھٹکے سے گزر رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کیا یہ جھٹکا ہے، کیا ہم سنبھل پائیں گے یا ہماری دنیا ایز وی ہیڈ نون اٹ ایرریوکیبلی بدل جائے گی؟ دیکھیے، دنیا جو ہے وہ تو خیر مستقل بدلتی ہی رہتی ہے اور کوئی چیز پرماننٹ نہیں ہے، تو اگر آپ یہ مانتی ہیں کہ دنیا بدلتی ہی رہتی ہے تو پھر آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی نہیں رہے گا، وہ بھی بدل جائے گا۔ نہیں، وہ بدلنا ہے، فانی دنیا تو بالکل فانی نہیں، لوگ فانی ہوتے ہیں، وہ مرتے ہیں، دنیا تو زندہ رہتی ہے۔ تو آدمی سمجھتا ہے کہ ہم مریں گے تو دنیا مر جائیں گے، یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ تو میں ایک بات مانتا ہوں کہ ادھر ادھر ایک اتنا بڑا ملک کبھی ہل جاتا ہے، تھوڑا ادھر چلا جائے، تھوڑا ادھر چلا جائے، کبھی لیفٹ کی طرف جھک جائے، کبھی رائٹ کی طرف جھک جائے، لیکن اس ملک کی، اس سماج کا جو بیسک ٹیمپرمنٹ ہے وہ ماڈریشن ہے۔ دیکھیے، آج آپ کوئی انجینئر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی یہ ہے، کوئی وہ ہے، لیکن 90% جو ہندوستانی ہیں ان کی رگوں میں 5000 سال سے کسان کا خون ہے۔ یہ کسان بائی ٹیمپرمنٹ ایکسٹریمسٹ ہوتا ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، اس کا مزاج ہندوستانی کا مزاج ہی نہیں۔ وہ کبھی کبھی اسے شوق ہوتا ہے، اسے خیال ہے یار میں زیادہ ہی ماڈریٹ ہوں، تو وہ کبھی کبھی شوق میں تھوڑا لیفٹ یا رائٹ کو جھک جائے، لیکن وہ زیادہ دیر وہ رہ نہیں پاتا وہاں، اس لیے کہ وہ اس کے جو ڈی این اے ہے اس کے خلاف۔ جو لوگ اس کے اتھوس کے، اس کے بلڈ میں نہیں، وہ تو کوشش کرتی ہیں، سرٹن آرگنائزیشن ہیں، سرٹن لوگ ہیں، برسوں سے یہ کوششیں رہی ہیں، اور یہ ہر کمیونٹی میں کوشش ہوئی ہے کہ ان کو کسی طرح سے ایکسٹریمسٹ بنا لو، ان کو کسی طرح سے ایک دم ہارڈ کور بنا دو، وہ بن نہیں پاتے ہیں، وہ پاسبل نہیں ہے۔ وہ تھوڑی دیر کو کر لیں گے آپ، لیکن واپس اپنی جگہ پہ آ جائیں گے، واٹ ایور ول فائنڈ اٹس اون لیول۔ تو یہ کوشش بیکار ہے۔ جاوید صاحب کی کچھ نظمیں آپ نے ابھیان پرکاش کو این ڈی ٹی وی پہ دیکھا ہوگا۔ میں ایک بات چاہتا ہوں، اگر آپ جی وہ میں ضرور سنا دوں گا، مگر میں چاہتا ہوں کہ 3 سوال آڈینس سے بھی آئے، جس میں 33% ریزرویشن ہے لیڈیز۔ 3 سوال میرا سوال یہ ہے، جیسے ابھی بھائی صاحب نے پوچھا آپ سے کہ آپ نے لیک ایشو کی، جب لوگ اپنا مطلب ہمیں ایسا نہیں لگتا زمانے سے پڑھ رہے ہیں، آپ نے بھی اس بات کا ہاں میں جواب دیا کہ ہاں میں نے بہت شاید نہیں، ایک طرح سے صحیح ہے۔ نہیں بٹ یہ انٹرسٹنگ سوال ہے، ان کا یہ بھی تو کہنا ہوا کہ لیرکس اور شاعری میں کیا آپ شاید زیادہ فرق نہیں مانتے، آپ کی لیرکس بھی تو شاعری ہے۔ نہیں نہیں، میں نے لیرکس بعد میں لکھنا شروع کیے، پہلے پوئٹری لکھی، وہ چھپی نہیں، وہ الگ بات ہے، لیکن میں تو ایک کلوزٹ پوئٹ تھا کئی برس تک، اس کے بعد دھیرے دھیرے باہر آیا۔ تو نہیں، میں میرے خیال سے 32-33 سال کا تھا جب میں نے شاعری شروع کی، تو یہ ذرا پوئٹ کے لیے، پوئٹس تو 18-19-20 سال کی عمر میں شروع ہو جاتے ہیں، کتنے بڑے بڑے پوئٹ ہیں 27-28 سال کی، 30 سال کی عمر میں مر گئے ہیں اور آپ کو آج تک یاد ہے کہ ان کی کیا پوئٹری ہے۔ شیلی، کیٹس، یہ سب تو بہت کم عمر میں گئے دنیا سے۔ تو شاید شاعری کے لیے، جیسے کرکٹر، اب معلوم ہوا 33 سال کی عمر میں کرکٹ کھیلنا شروع کی تو ذرا لیٹ لگے گا نا، تو یہ ہے بات۔ جاوید سر کو نمسکار، سر میرا نام وشال ہے۔ سر میرا کوشچن، آپ نے بھی بہت اچھی بات کی کہ جو اتی وادی ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں، وہ تو ہر ریلیجن کے اندر ہیں، سر وہ ماحول خراب نہ کریں ہمارے ہندوستان کا، اس کے لیے کچھ سر سجھاؤ دیں پلیز۔ نہیں، اس کے لیے میں آپ کو کیا سجھاؤ دوں، اس کے لیے آپ ہیں، اس کے لیے آپ ہیں سر، پھر بھی آپ کی طرف سے تو ہم اگر سجھاؤ آپ کو دیں تو مطلب پھر آپ کے سوبھاؤ میں نہیں ہے یہ،
नहीं, वो आपका स्वभाव है, मेरे सुझाव की ज़रूरत ही नहीं है, ये आप रहने नहीं देंगे, मुझे आप पे विश्वास है। थैंक यू सर। एक आखिरी सवाल जगह साहब, सलाम आपको जो है, सब लोगों को भी, दूसरे लोगों को अभिवादन जो है। जगह साहब, मैं ये चाह रहा हूँ कि आप इस चीज़ पर थोड़ा सा वो फरमाएं कि आज सोशल मीडिया में जितने लोग चाहे अपने आप को शायर, कवि या इस तरह से जो है वो बोल रहे हैं, लिख रहे हैं, उनके बारे में आपका नज़रिया क्या है? बहुत एक सैलाब सा आया हुआ है वहाँ पर जिसमें शायरी डूब रही। असल में क्या प्रॉब्लम, क्या दुख की बात है कि हमारे यहाँ लोग, बहुत लोगों को शौक़ है पोइट्री लिखने का, लेकिन उनको पोइट्री का एक्सपोजर नहीं मिला है, उनका इनटेक बहुत कम है, और बग़ैर इनटेक के वो आउटपुट शुरू कर देते हैं। देखिए, दुनिया में म्यूज़िक स्कूल्स है, दुनिया में आर्ट स्कूल्स हैं, डांस स्कूल्स हैं, पोइट्री स्कूल्स नहीं हैं। पोइट्री कैसे सीख सकते हैं आप? उसकी, जैसे कहते हैं म्यूज़िक की लैंग्वेज में एक वर्ड है, तैयारी। पोइट्री की तैयारी आप कैसे करेंगे? वो सिर्फ़ एक तरकीब है कि आप पोइट्री पढ़ें और याद करें, ज़बानी याद होनी चाहिए आप। तो जितने आप पुराने क्लासिकल पोइट्स को पढ़ेंगे, आप मॉडर्न पोइट्स को पढ़ेंगे, पोस्ट मॉडर्न पोइट्स को पढ़ेंगे, रेवोल्यूशनरी पोइट्स को पढ़ेंगे, पोइट्स आप पढ़ेंगे साउथ अफ्रीका के, आप लैटिन अमेरिका के, हिंदुस्तान के, और फिर हमारे आप पढ़ेंगे वो पुराने जो डायलेक्ट्स में लिखे हुए हैं, वो चाहे सूर हों, तुलसी हों, मीरा हों, आप रहीम हों, रसखान हों, इन्हें भी पढ़ेंगे। आप फोक सॉन्ग्स जानेंगे क्या हैं, आप गालिब व मीर को पढ़ेंगे। तो होता क्या है कि जब आपका इस तरह का एक्सपोजर है, तो एक तो आपके पास वोकेबलरी आपके डिस्पोजल पे ऐसी होती है कि आप जैसे चाहे लिख सकते हैं, दूसरे ये कि आपको ये जो मास्टर्स हैं, इन्होंने वर्ड यूज़ कैसे किए हैं, इन्होंने एक वर्ड और दूसरे वर्ड को साथ में बिठाया कैसे है, कैसे बहता हुआ चला गया शेर, वो समझ जो है पढ़ पढ़ के आती है, और जब आप याद करते हैं तो आप धीरे धीरे द वैक्स मेल्ट्स इन योर ईयर्स एंड ग्रेजुअली यू स्टार्ट रिसीविंग द फोनेटिक्स ऑफ लैंग्वेज। तो वो आप करें फिर लिखिए। अभी होता क्या है, हमने 4-6 फिल्मी गाने सुन लिए, 2-1 वो गज़ल जो कि किसी सिंगर ने गाई थी, जो सबसे बुरी गज़लें गाते हैं, वो सुन लिया, और उसके बाद हमने सोचा शायरी शुरू की जाए, बस बहुत हुआ, वो काम ठीक नहीं। पहले आप पढ़िए और सीखिए फिर लिखिए। जावेद अख्तर साहब की कुछ नज़में अभी ज्ञान प्रकाश की आवाज़ में। आप सभी लोगों का यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया, मेरे लिए बड़ा ख़ास मौका है ये। जावेद साहब यहाँ पर हैं, कुलदीप नैयर जी यहाँ पर हैं। मैंने ज़िंदगी में कभी ऐसी कोशिश पहले नहीं की है। सिर्फ इतनी सी बात है कि मेरी माँ जो है वो कविता लिखती थी, और बचपन से उनके साथ बहुत सारे कवि सम्मेलनों में गया, और बड़े बड़े शायरों और कवि को लखनऊ में बड़े होते हुए सुना। मैं खुद भारतीय शास्त्रीय संगीत से जुड़ा रहा हूँ, तो इसलिए दो बातें आप लोगों से ज़रूर आज कहना चाहूँगा। मैं रंजीत और उनकी टीम को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। हाल में देख रहा हूँ कि बहुत सारे, जावेद साहब ये बड़ी ख़ास बात है, बहुत सारे नौजवान अब इस तरह के फेस्टिवल्स में आ रहे हैं, और ये वाकई दिल को खुश करता है कि आप लोग इनको सुनिए, आप लोग इनकी कलम से लिखी हुई बातों को जानिए, इनके ज़बान को समझिए, और उससे अपनी सोच को प्रभावित करिए। तो बहुत अच्छी बात है कि मैं तीसरी दफ़े इस जश्न अदब में आ रहा हूँ, तो बहुत अच्छी कोशिश ये मुझे लगती है। और एकदम से मुझे नज़र आया पिछले 3-4 सालों में कुलदीप नैयर जी, बड़े सारे तमाम फेस्टिवल्स हो रहे हैं, लखनऊ में हो रहे हैं, अजमेर में हो रहे हैं, दिल्ली में हो रहे हैं, मुंबई में हो रहे हैं, और एक ऐसे समय में भी किसी ने सोशल मीडिया वगैरह का जिक्र किया, तो कभी कभी लगता है कि शायद नौजवान जो है उससे दूर हो रहा है। नहीं, ऐसा नहीं है, भर भर के नौजवान आ रहे हैं लोगों को सुनने के लिए।
तो नए लेखकों को सुनने के लिए, नए शायरों को सुनने के लिए, तो ये मेरे हिसाब से बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, बहुत बड़ा योगदान है। एक बार फिर से, कहाँ गए रंजीत साहब, दिखाई नहीं आ रहे हैं? अच्छा, यहाँ बैठे हैं आप, इधर सही जगह बैठे हैं ये। तो इनके और इनकी टीम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मेरी तरफ से। जावेद साहब, हिम्मत नहीं पड़ रही पढ़ने की। मैं वहाँ खड़े होकर पढ़ लूँ जी? रोजाना अच्छा रहे। अब देखिए, इस उम्र में आप लोग इम्तहान ले रहे हैं। छोटा सा किस्सा आपको बताऊं कि मेरा जन्म जिस शहर में हुआ था, बनारस, तो वहाँ पर भारतीय शास्त्रीय संगीत के सम्मेलन होते थे। तो उसमें से एक जगह है नागरी नाटक मंडली, तो वहाँ पर बड़े बड़े संगीतज्ञ आया करते थे, और हमको अच्छी तरह से याद है। हमें बहुत छोटा सा बच्चा था, और हमारे गुरु और उस्ताद लोग बताते थे कि भाई यहाँ पर जो बजा गया या यहाँ पर जो गा गया, और इस ऑडियंस ने अगर उसको अप्रूव कर दिया, तो उसको फिर संगीतज्ञ माना जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि जावेद साहब यहाँ पर भी इसी तरह की ऑडियंस है जो कस के मेरी खिंचाई कर देगी। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का। अब अगर आओ तो जाने के लिए मत आना, सिर्फ एहसान जताने के लिए मत आना। मैंने पलकों पे तमन्नाएं सजा रखी हैं, मैंने पलकों पे तमन्नाएं सजा रखी हैं, दिल में उम्मीद की सौ शम्में जला रखी हैं, ये हंसी शम्मे बुझाने के लिए मत आना। क्या कहें, ये हंसी शम्मे बुझाने के लिए मत आना। प्यार की आग में जंजीरें पिघल सकती हैं, प्यार की आग में जंजीरें पिघल सकती हैं, चाहने वालों की तकदीरें बदल सकती हैं, चाहने वालों की तकदीरें बदल सकती हैं, तुम हो बेबस ये बताने के लिए मत आना। तुम हो बेबस ये बताने के लिए मत आना। अब तुम आना जो तुम्हें मुझसे मोहब्बत है कोई, अब तुम आना जो तुम्हें मुझसे मोहब्बत है कोई, चाहने मुझसे मिलने की अगर तुमको भी चाहत है कोई, मुझसे मिलने की अगर तुमको भी चाहत है कोई, तुम कोई रस्म निभाने के लिए मत आना। तुम कोई रस्म निभाने के लिए मत आना। ठीक है, एक और नज़्म इनकी पढ़ रहा हूं, कोई भी गलती होगी तो मुझे तुरंत टोका जाए यहां पर। कभी यूं भी तो हो दरिया का साहिल हो, कभी यूं भी तो हो दरिया का साहिल हो, पूरे चांद की रात हो और तुम आओ। ठीक है सर, पूरे चांद की रात हो और तुम आओ। कभी यूं भी तो हो परियों की महफिल हो, कभी यूं भी तो हो कि परियों की महफिल हो, कोई तुम्हारी बात हो और तुम आओ, कोई तुम्हारी बात हो और तुम आओ। कभी यूं भी तो हो ये नर्म मुलायम ठंडी हवाएं, कभी यूं भी तो हो ये नर्म मुलायम ठंडी हवाएं, जब घर से तुम्हारे गुजरे तुम्हारी खुशबू चुराएं, मेरे घर ले आएं, मेरे घर ले आएं। कभी यूं भी तो हो सूनी हर मंजिल हो, कभी यूं भी तो हो सूनी हर मंजिल हो, कोई ना मेरे साथ हो और तुम आओ, कोई ना मेरे साथ हो और तुम आओ। कभी यूं भी तो हो ये बादल ऐसा टूट के बरसे, कभी यूं भी तो हो कि ये बादल ऐसा टूट के बरसे, मेरे दिल की तरह मिलने को तुम्हारा दिल भी तरसे, मेरे दिल की तरह मिलने को तुम्हारा दिल भी तरसे। तुम निकलो घर से, तुम निकलो घर से, कभी यूं भी तो हो तन्हाई हो दिल हो, कभी यूं भी तो हो तन्हाई हो दिल हो, बूंदे हो बरसात हो और तुम आओ, बूंदे हो बरसात हो और तुम आओ, कभी यूं भी तो हो। ये थी मेरी तरफ से दो नज़्में। जोरदार तालियां जावेद अख्तर साहब के लिए।